पंजाब में तरक्याती मंसूबों की तकमील और बल्दियाती इलेक्शन की तैयारियों का जायजा। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से वफाकी वज़रा की अहम मुलाकात। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी, असद उमर, शफ़कत महमूद, फवाद चौधरी और मशीर वज़ीर आज़म शहजाद अकबर शरीक। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने कहा कि सूबे में सख्त माली डिसिप्लिन पर कारबंद हैं। 61 अरब की सप्लीमेंट्री ग्रांट्स मुस्तरद की। कोरोना के बावजूद 56 अरब रुपए का रिकॉर्ड टैक्स रिलीफ दिया। अरकान कौमी असम्बली को जायज़ हक ज़रूर देंगे, तरक्याती काम भी करवाएंगे। टैक्स कम कर दें मगर टैक्स बेस बढ़ाया है। महंगाई का पूछे तो कहते हैं एनआरओ नहीं देंगे। वज़ीर आज़म बताएं आइन की किस शिक के तहत एनआरओ दे सकते हैं। हुकूमत की नाअहली ने मईशत को बैंक करप्ट कर दिया। 71 साल में आटे की कीमत 34 रुपए किलो हुई। नए पाकिस्तान में आटा 80 रुपए किलो और चीनी 115 रुपए किलो हो गई। इंतकाम का निशाना बनाने वाले खुद भी नहीं बचेंगे। ओपोजिशन की तहरीक से हुकूमत रुखसत होगी। लीग की रहनुमा एहसन इकबाल की मीडिया से गुफ्तगू। ऑपोजिशन का नया इत्तेहाद एक पेज पर नहीं, सबके जाती मफादात हैं। कारकुनों की गिरफ्तारियों की कोई लिस्ट नहीं बनाई। बगावत के मुकदमे में हुकूमत का किरदार नहीं। कोरोना की दूसरी लहर आ रही है। ऑपोजिशन को खुद एहसास करना चाहिए। सब ऑपोजिशन जमातें इमरान खान जैसा एक भी जलसा नहीं कर सकती। जरूरत पड़ने पर हम भी स्ट्रीट पावर का मुजाहिरा कर सकते हैं। सूबाई वज़ीर कानून राजा बशारत की मीडिया से गुफ्तगू। मुस्लिम लीग नून के एहतजाजी तहरीक बारे अहम फैसले। मॉडल टाउन में राना सनाउल्लाह की ज़ेर सदारत लीगी रहनुमाओं का अहम इजलास। गुजरांवाला में एहतजाजी जलसे के हवाले से तैयारियों का जायजा लिया। पार्टी रहनुमाओं को जलसे जुलूसों से मुतालिक अहम टास्क सौंप दिए गए। लाहौर में होने वाले जलसे के इंतजामात के लिए भी कमेटी कायम कर दी गई। ख्वाजा सलमान रफीक और परवेज मलिक कमेटी के कन्वीनर होंगे। रावलपिंडी, मुल्तान, डीजी खान, बहावलपुर में एहतजाजी मुजाहिरों का भी फैसला। लीगी रहनुमाओं के खिलाफ बगावत के मुकदमे की बाकायदा तफ्तीश का आगाज। IG पंजाब ने 4 अफसरान पर मुश्तमिल जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम तश्कील दे दी। तफ्तीशी टीम की सरबराही SP CIA आसिम इफ्तिखार कंबो करेंगे। DSP शफीकाबाद मोहम्मद गयास, इंचार्ज CIA इकबाल टाउन इंस्पेक्टर तारिक इलियास कयानी, इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन शाहदरा, सब इंस्पेक्टर शबीर आवान टीम में शामिल। मुकदमे में नामजद तमाम मुल्जिमान को शामिल तफ्तीश किया जाएगा। JIT किसी मुल्जिम की गिरफ्तारी के लिए कोई छापा नहीं मारेगी। JIT पीर से मरहलावार मुल्जिमान को बुलाना शुरू करेगी। साबिक वज़ीर आज़म के खिलाफ नैब का एक और बड़ा इक़दाम। नवाज शरीफ का पासपोर्ट और शनाख्ती कार्ड मनसूखी की सिफारिश कर दी। नैब रावलपिंडी की जानिब से वज़ारत दाखिला को खत मौसूल। पासपोर्ट और शनाख्ती कार्ड को ब्लैक लिस्ट में शामिल किया जाए। वज़ारत दाखिला नवाज शरीफ की वापसी के लिए इंटरपोल से भी राबता करेगी। शहबाज शरीफ के खिलाफ भी घेरा तंग। नैब ने लंदन में 4 कीमती फ्लैट्स का सुराग लगा लिया। बरतानिया में 4 फ्लैट्स 13,31,000 पाउंड्स में खरीदे गए। रकम एक कारोबारी शख्सियत और भतीजी आसमा डार से बतौर कर्ज हासिल की। नैब की तफ्तीशी टीम तमाम रिकॉर्ड सामने ले आई। शहबाज शरीफ की अहलिया और 2 बेटियों के नाम ECL में शामिल। काबीना ने नैब की समरी मंजूर कर ली। शहबाज शरीफ की असासे मुंजमद करने के खिलाफ केस की समाअत। एहतसाब अदालत ने वकला को बहस का आखिरी मौका देते हुए समाअत 13 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी। कितना माल पेट में, पुलिस अफसरान लपेट में। करप्ट पुलिस अफसरान अब बच नहीं पाएंगे। कोर्ट मार्शल की तजवीज़ के बाद असासों की छानबीन का फैसला। CCPO लाहौर ने पुलिस अफसरान के असासाजात की तफसील मांग ली। SDPO, SHO और इन्वेस्टिगेशन इंचार्जेस से प्रॉपर्टी रिकॉर्ड तलब। उमर शेख ने खुफिया इदारों को तहकीकात के लिए मुरासला भिजवा दिया। CCPO कहते हैं कि आमदन से ज़ायद असासे रखने वालों की महकमाना तहकीकात होंगी। एहतसाब से पुलिस वर्किंग में बेहतरी आएगी। तमाम पुलिस अफसरान और अहलकार कानून के ताबे हैं।
آٹا چینی بحران ختم کرنے کی کوئی تدبیر کام نہیں آئی. مارکیٹ میں 10 اور 20 کلو آٹے کے تھیلے کی قلت برقرار. فلورس مل نے 80 کلو والی آٹے کی بوری کی سپلائی بڑھا دی. کھلا آٹا 65 روپے اور چکی کا آٹا 78 روپے فی کلو تک فروخت. چینی فی کلو 115 روپے دستیاب. یوٹیلیٹی سٹور سے آٹا چینی اور گھی کا سٹاک ہی ختم ہو گیا. شہری مہنگی اشیاء خریدنے پر مجبور. فلور ملز مالکان نے آٹا بحران کا خدشہ ظاہر کر دیا. چیئرمین فلور ملز ایسوسی ایشن عاصم رضا کہتے ہیں اوپن مارکیٹ میں درآمدی گندم کا سٹاک ختم ہو چکا. درآمدی گندم کے بغیر آٹے کی صورتحال بہتر نہیں ہوگی. کرونا کا زور کم مگر خطرہ برقرار. لاہور میں مزید 39 مریض سامنے آ گئے. صوبہ بھر میں 58 نئے کیسز. تعداد 50,333 تک جا پہنچی. ایک شخص موذی وائرس سے انتقال کر گیا. 96,527 مریض وائرس سے شفا یاب ہو چکے. محکمہ ہیلتھ کی رپورٹ. پنجاب میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ڈینگی کے 2 تصدیق شدہ مریض رپورٹ. رواں سال اب تک 95 افراد ڈینگی میں مبتلا. لوگوں نے کرونا ایس او پیز پر عمل کرنا چھوڑ دیا. ماسک نہ پہننا خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. کیسز بڑھے تو متعلقہ علاقے میں سمارٹ لاک ڈاؤن کریں گے. صوبائی وزیر برائے صنعت و تجارت کی میڈیا سے گفتگو. میاں اسلم اقبال کی گلشن راوی میں. صدیق اکبر مسجد میں کھلی کچہری. لوگوں کے مسائل سنے. اسماگ کے تدارک کے لیے ٹاور نصب کیے جائیں گے. دھواں چھوڑنے والی گاڑی کے مالک کو 2,000 روپے جرمانہ ہوگا. اینٹوں کے بھٹوں پر زگ زیگ ٹیکنالوجی لازم ہوگی. فصلوں کی باقیات جلانے والوں کے خلاف بھی ایکشن ہوگا. ماحولیاتی قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کو 7 روز جیل بھیجیں گے. ماحولیاتی کمیشن نے رپورٹ ہائی کورٹ میں جمع کروا دی. عدالت نے آئندہ سماعت پر عمل درآمد رپورٹ طلب کر لی. بارشی پانی کو محفوظ بنانے کے منصوبے کی تاخیر پر لاہور ہائی کورٹ برہم. نقشوں کے مطابق منصوبے مکمل نہ ہوئے تو LDA کے پروجیکٹس روک دیں گے. جسٹس شاہد کریم کے ریمارکس. لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو جلد از جلد منصوبے مکمل کرنے کی ہدایت. غیر اخلاقی اور نامناسب مواد کی تشہیر. عوامی شکایات کی بھرمار پر PTA کا بڑا ایکشن. پاکستان میں ٹک ٹاک ایپ بلاک کر دی. پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی نے ٹک ٹاک انتظامیہ کو اپنے فیصلے سے آگاہ کر دیا. ٹک ٹاک کو فائنل نوٹس اور جواب داخل کرانے کی مہلت دی گئی تھی. ترجمان کی وضاحت. شہر کے داخلی اور خارجی راستوں کو خوبصورتی ماند پڑنے لگی. فیروز پور روڈ پر LDA سٹی گول چکر کی حالت زار. گول چکر پر لگائے گئے بیشتر کھجور کے درخت مرجھا گئے. علاقہ مکینوں کی وزیر اعظم پورٹل پر شکایات کے باوجود کوئی ایکشن نہیں ہوا. DG LDA کا لاہور نیوز کی نشاندہی پر نوٹس. انجینئرنگ سے تفصیلات طلب کر لیں. احمد عزیز تارڑ کہتے ہیں کہ گول چکر کی حالت زار کو بہتر بنایا جائے گا. دو ہفتوں میں 174 بھکاری بچوں کو تحویل میں لیا. بچوں سے بھیک نہ منگوائیں, تعلیم دلوائیں. بچوں کا خرچہ نہ اٹھا سکنے والے والدین کی مدد کریں گے. چائلڈ بیورو میں مفت تعلیم کی سہولت موجود ہے. چیئرپرسن سارہ احمد کی گفتگو. اور ینگ سرجنز کی مہارتوں کو بہتر بنانے کی کاوش. سمز میں 18ویں 2 روزہ قومی سرجیکل کانفرنس. پروفیسرز کے جدید سرجری سے متعلق لیکچرز. پرنسپل سمز محمود ایاز کا کہنا ہے کہ سرجری کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے ڈاکٹرز مریض سے اچھا رویہ اپنائیں.